हालेलुया, खुदावंद की तारीफ हो, स्तुति हो, हमद सना हो। हम एंड टाइम्स की स्टडी कर रहे हैं एंड वी आर स्टडीइंग अबाउट द लास्ट वीक जो कि शुरू होने को है और जल्द हम इस आखिरी हफ्ता में शामिल हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले एक जंग होनी ज़रूरी है। तो थोड़ा सा मैं आप लोगों का इम्तिहान भी ले लूँ जो कि जो स्टडी को ले रहे हैं, तो असेसमेंट का टाइम है बिल्कुल। तो जो ये लास्ट वीक होगा जो कितने सालों का होगा? 7 सालों का हफ्ता। लास्ट वीक मीन्स 7। उसको कितने हिस्सों में डिवाइड किया जाएगा? 2 हिस्सों में। और 3.5 साल का 3.5 साल का। तो जो 2 थ्योरीज हैं वो क्या क्या हैं कि कुछ लोग कहते हैं कि 1 वीक नहीं होगा बल्कि सिर्फ 3.5 साल होंगे, ठीक है ना। क्यों? क्योंकि जो पहले 3.5 साल हैं, जो दानियल की वो जो नबूवत है कि जी निस्फ हफ्ता में यानी कि आफ्टर हाफ द वीक कुर्बानियाँ बंद हो जाएंगी, तो वो ये बिलीव करते हैं कि ये जो पहला जो निस्फ हफ्ता है वो यीशु मसीह पर अप्लाई हो रहा है, क्योंकि यीशु मसीह ने जब सलीब पर जान दी तो कुर्बानियाँ खत्म हो। तो दे बिलीव इन दैट। एंड देन अब मुखालिफ मसीह के पास भी सिर्फ 3.5 साल। लेकिन जो ज़्यादातर लोग ये बिलीव करते हैं कि जो मुखालिफ मसीह आएगा उसको पूरे 1 वीक का टाइम दिया जाएगा, यानी 1 वीक का, और उसमें क्या करेगा? आते क्या करेगा? वो लोगों के साथ अमन का मायदा मेल जोल करेगा। ही विल कम एंड डू द पीस ट्रीटी। और वो पीस ट्रीटी कब जरूरत होती है? जब जंग हो रही है। सो दैट मीन्स के इससे पहले कि वो लास्ट वीक शुरू हो, जंग होनी जरूरी है। सो वी आर वेटिंग फॉर द वॉर ऑफ इज़िकियल 38 एंड साम 83। और जब वो जंग फिनिश होगी तो उसके बाद 1 वीक के लिए अमन मुआहदा किया जाएगा। और जब अमन मुआहदा किया जाएगा तो उसमें क्या शामिल होगा? यहूदियों को क्या अलाउ किया जाएगा? कुर्बानियों का सिस्टम यहूदियों को दिया जाएगा। मीन्स के उस जंग में इंसेंटिव दिया जाएगा कि क्योंकि उसमें ऑब्वियसली जैसे पहले भी हो चुके हैं कि इर्द गिर्द की नेशंस जो हैं वो इसराइल के ऊपर अटैक करेंगी, और चूंकि वो अटैक करेंगी तो पहले भी ऐसे हो चुका है कि उन्होंने एक भी जंग जो है मॉडर्न इसराइल के खिलाफ नहीं जीती। सो एक टाइम ऐसा आएगा कि जंग विल गो इनटू रियल लाइक डर्टी वॉर, और उसमें हो सकता है एटॉमिक वेपन्स टाइप जो चीज़ें भी यूज़ हो। और जब ऐसा होगा, डमस्कस तबाह हो जाएगा, ये सब कुछ जब उसमें होगा, काफ़ी नुकसान होगा, तो वो फिर ज्यूइश लोगों को इंसेंटिव देंगे और कहेंगे कि चलो ठीक है, अगर आप जंग बंदी करते हैं हमारे साथ, पीस ट्रीटी कर लेते हैं, लेट्स मेक पीस, दुनिया में हम अमन लेकर आएंगे। तो उसके नतीजे में उनको ये अलाउ किया जाएगा कि ठीक है, आप भी पहाड़ पर वर्शिप करें, जो मोरिया का पहाड़ है, ठीक है, उसके ऊपर आप भी अपना सेटअप थोड़ा सा बनाएं। और 3.5 साल तक वो कुर्बानियाँ अदा करेंगे। ये कौन सी कुर्बानियाँ होंगी? ना तो वो यौम कफ़ारा की कुर्बानी होगी, ना वो किसी और ईदों की कुर्बानी है। ये डेली सेक्रीफाइसेस की बात हो रही है, डेली सेक्रीफाइसेस जो कि दिन और रात की कुर्बानियाँ हैं। और उनका जो एग्जैक्ट टाइम है उसको मैं आपको बता सकता हूँ, उसको हम फर्दर डिटेल में बाद में देखेंगे। और दानियल की किताब 8वां बाब और उसकी 13वीं 13th वर्स लिखे कि तब मैंने एक कुदसी को कलाम करते सुना, मीन्स एंजल, कुदसी कदूस को कहते हैं एंजल को। और दूसरे कुदसी ने उसी कुदसी से जो कलाम करता था पूछा कि दायमी कुर्बानी और वीरान करने वाली खताकारी की रोया जिसमें मकदस और अजराम पायमाल होते हैं कब तक रहेगी? और उसने मुझसे कहा कि 2300 सुबह और शाम तक, उसके बाद मकदस पाक किया जाएगा। सो 2300 डेज एंड नाइट्स, ठीक है ना। अब 2300 डेज एंड नाइट्स का मतलब ये नहीं है कि 2300 डेज हैं। डेज एंड नाइट मीन्स कि उनको हाफ करना है हमने, बिकॉज 2300 डेज एंड 2300 नाइट्स। तो इसमें अगर इसको हाफ करेंगे तो 1150 बनेगा। सो बेसिकली इतने दिनों तक जो है वो होगा। और इसमें फिर कुछ चीज़ें और भी ऐड करें तो वो 1230 दिन तक, यानी कि उसमें कुर्बानियाँ शुरू होते होते भी टाइम जो है वो लग जाएगा। और फिर आगे एक और टाइम लाइन दी गई है जो कि हम उसको भी देखेंगे बाद में। इस दौरान में लिखा है कि दानियल की किताब में जाएं, और
اس کے 12ویں باب میں دیکھیں اور اس کی 7th ورس، یعنی چیپٹر 12 ورس 7، بلکہ 6 آیت لکھا ہے کہ اور ایک نے اس شخص سے جو کتانی لباس پہنے تھا اور دریا کے پانی پر کھڑا تھا پوچھا کہ ان عجائب کے انجام تک کتنی مدت ہے؟ میں نے سنا کہ اس شخص نے جو کتانی لباس پہنے تھا جو دریا کے پانی کے اوپر کھڑا تھا دونوں ہاتھ اٹھا کر آسمان کی طرف اٹھا کر حی القیوم کی قسم اٹھائی اور کہا کہ ایک دور اور نیم دور، اگین 3.5 سال کی بات ہوئی، اور لکھا کہ جب وہ مقدس لوگوں کے اقتدار کو نیست کر چکیں گے تو یہ سب کچھ پورا ہو جائے گا۔ مقدس لوگ کن کی بات ہو رہی ہے؟ اسرائیل کی بات ہو رہی ہے، اور اقتدار کو نیست کریں گے مینس کہ وہ اسرائیل کے خلاف حملہ کریں گے، ایونچولی دے ول بی ایبل ٹو ٹیک اوور اسرائیل۔ اور پھر لکھا ہے کہ پھر میں نے سنا پر سمجھ نہ سکا، کیونکہ دانیل کو یہ چیز سمجھ نہیں آئی تھی کیونکہ وہ فیوچر کی بات ہو رہی تھی۔ تب اس نے کہا تھا، میں نے کہا کہ اے میرے خداوند ان کا انجام کیا ہوگا؟ اس نے کہا کہ اے دانیل تو اپنی راہ لے، کیونکہ یہ باتیں آخری وقت تک کے لیے بند اور سرب مہر کر رہیں گی، مینس کہ ان کو سیل کر دیا جائے۔ تو ڈینیل کی کتاب جو ہے وہ سیلز کی بک ہے، اور آخری کتاب کیا ہے؟ ریویلیشن کی بک ہے جو ریویل کرتی ہے۔ تو ڈینیل کو خدا نے سیل کرنے کے لیے کہا، وہ ریویلیشن میں خدا نے یوحنا کے تھرو ریویل کیا، ٹھیک ہے، اس لیے اس کو ریویلیشن کیا اور اس کو اور بتایا، لیکن اس میں بھی اور چیزیں سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور 11ویں آیت میں اس نے ہنٹ دیا ہے، بلکہ 10ویں آیت میں پڑھ لیتے ہیں، لکھے کہ بہت لوگ پاک کیے جائیں گے اور صاف اور براق ہوں گے۔ یہ لوگ توبہ بپتسمہ اور اس کی بات ہو رہی ہے کہ جو خداوند کے اندر آ جائیں گے، لیکن شریر شرارت کرتے رہیں گے اور شریروں میں سے کوئی نہ سمجھے گا پر دانشور سمجھے گا۔ سو یہاں پر جیسے مکاشفہ کے اینڈ میں لکھے کہ جو پاک ہے وہ پاک ہوتا جائے گا اور جو نجس ہے وہ نجس ہوتا جائے گا، ناپاک ہوتا جائے گا، جہاں پر یہ بات ہوگی۔ اور جو دانشور ہیں وہ سمجھیں گے، مینس کہ کون لوگ اس پروفیسی کو سمجھ پائیں گے؟ پیپل ہو ڈو ناٹ لیک ان نالج، اور بائبل میں لکھے کہ مائی پیپل پیرش بیکاز آف لیک آف نالج، میرے لوگ جو ہیں وہ عدم معرفت کی وجہ سے ہلاک ہوئے۔ سو دیٹ مینس کہ خداوند کے روح کو لینا اس لیے ضروری ہے کہ وہ ہمیں، بائبل میں لکھے کہ خدا کا روح تمہیں سکھائے گا، سو ہمیں یہ چیزیں خدا کا روح سکھا رہا ہے۔ اور لکھا ہے کہ جس وقت سے دائمی قربانی موقوف کی جائے گی اور وہ اجاڑنے والی مکروہ چیز نصب کی جائے گی، 1290 دن ہوں گے۔ مبارک ہے وہ جو 1335 روز تک انتظار کرتا ہے، پر تو اپنی راہ لے جب تک کہ مدت پوری نہ ہو جائے، کیونکہ تو آرام کرے گا۔ اب یہاں پر ایک اور ٹائم لائن ہمیں مل گئی ہے۔ اب لاسٹ ٹائم ہم نے جو ٹائم لائن دیکھی تھی وہ کیا تھی؟ دور اور نیم دور، یعنی 3.5 سال۔ منتھس کے ساتھ کیسے اس کو ڈیوائڈ کیا گیا تھا؟ 42 منتھس، اور اس کو ڈیز میں کیسے ڈیوائڈ کیا گیا تھا؟ 1260 ڈیز۔ لیکن یہاں پر لکھا ہے کہ 1290 ڈیز، دیٹ مینس کہ another month is added into that، ٹھیک ہے نا، 3.5 سال۔ اور اس کے بعد ایک لکھا ہے کہ جب قربانی موقوف کی جائے گی، مینس کہ جب اینٹی کرائسٹ 3.5 سال کے بعد ایک دم قربانی کو اینڈ کرے گا اور اجاڑنے والی مکروہ چیز وہاں پر رکھی جائے گی ہیکل میں، مینس کہ اپنے آپ کو وہ رکھ دے گا، جیسے ہم نے لاسٹ ٹائم پڑھا تھا بک آف تھیسالونیئنز میں کہ خدا کے گھر میں بیٹھ کر وہ اپنے آپ کو اس خدا سے اور جتنے بھی معبود ہیں ان سب سے اونچا کرے گا، اینڈ ہی ول ایکچولی سے کہ میری ورشپ کی جائے۔ اگر یہاں پہ تھوڑا سٹک ہو گیا تو میں آپ کو بتا سکتا ہوں کہ جو پہلے 3.5 سال ان کو اگنور کر دیں کیونکہ وہ صرف قربانیوں کو الاؤ کیا جائے، ٹھیک ہے نا۔ جیسے وہ ٹائم فنش ہوگا تو لکھا ہے کہ وہ قربانیاں موقوف کر دی جائیں، ٹھیک ہے نا، وہ جو دن اور رات کی قربانی ہے، ڈیلی سیکریفائسز ہیں، یعنی مارننگ اینڈ ایوننگ سیکریفائس۔ اور جب لکھا ہے کہ جب وہ قربانی موقوف کی جائے گی وہاں سے اینٹی کرائسٹ آ جائے گا، اور وہ اجاڑنے والی مکروہ چیز مینس اینٹی کرائسٹ مینس ہز امیج، مینس اس کا اپنا جو بت ہے وہ عہد کے صندوق کی جگہ پر رکھ دیا جائے گا، اس کو اجاڑنے والی مکروہ چیز کہا گیا۔ تو جب بائبل میں یہ لفظ آیا ہے اجاڑنے والی مکروہ چیز، جس کو انگلش میں abomination of desolation کہتے ہیں، that means antichrist sitting in the temple of God، ٹھیک ہے نا۔ کوئی بھی آپ سے پوچھے کہ اجاڑنے والی مکروہ چیز کا کیا مطلب ہے، یا what is abomination of desolation، جیسے اس نے خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا کہ جب تم اجاڑنے والی اس مکروہ چیز کو ہیکل کے مقام پر کھڑا دیکھو جیسا دانیل نے لکھا ہے تو بھاگ جانا، ٹھیک ہے نا۔ یہ تو کوئی بھی آپ سے پوچھے کہ اس لفظ کا، اس ٹرمینالوجی کا کیا مطلب ہے، you can simply say کہ the terminology means antichrist sitting in the temple of God claiming to be God and asking people to worship him. So that scenario is called اجاڑنے والی مکروہ چیز، that scenario is called abomination of desolation, abomination that
desolates, ٹھیک ہے نا, جو تباہ کرتی ہے, جو اجاڑتی ہے. مکروہ چیز کون ہے؟ مخالف مسیح. اور جب اس کا وہاں پر بیٹھنا ہوگا تو اس کا ایم کیا ہوگا کہ دنیا کو اجاڑ دیا جائے, خدا کے کام کو اجاڑ دیا جائے. سو لکھا ہے کہ 1290 دن ہوں گے. حالانکہ مکاشفہ کی کتاب نے ہمیں کیا بتایا تھا؟ 1260 days. 1260 days جو کہ بنتے ہیں 1260 دن بنتے ہیں 3.5 سال. لیکن یہاں پر 1290 دن کیوں کہا جا رہا ہے؟ کیونکہ ایک ایکسٹرا منتھ ایڈ کیا جا رہا ہے. وہ منتھ کس چیز کا ہوگا اس کو ہم بعد میں پڑھیں گے, کیونکہ وہ ٹائم لائن ہم دیکھیں گے. لیکن اس میں پھر اور زیادہ جو ہے وہ دن بھی ایڈ کیے گئے, کیونکہ لکھے کہ مبارک ہے وہ جو 1335 دن تک انتظار کرتے ہیں, ٹھیک ہے نا, 1335 days. اس کے بعد مسیح کا آنا ہوگا. دیٹ مینس کہ جو فائنل ججمنٹ ہوگی وہ 1335 ڈیز کے بعد آئے گی. اور لیکن ہم جو ہے وہ 3.5 سال کے بعد ریپچر کر دیے جائیں گے. اور یہ جو باقی ایکسٹرا ٹائم ایڈ کیا جا رہا ہے 1 month اور اس کے بعد فیو مور ڈیز 45 ڈیز جو ایڈ کیے گئے ہیں, وہ کیوں کیے گئے ہیں؟ اس میں دنیا کی عدالت ہوگی. ہاللیلویا. اس میں پیالے ڈیلے جائیں گے, اس میں لوگوں کو جو ہے وہ سزا دی جائے گی. اور یہ جو دن ہیں ایکسٹرا ڈیز ہیں, بائبل میں لکھے نا کہ میرے ساتھ دیکھیں متی کی انجیل اس کا 24واں باب 24 چیپٹر ورس 22 22ویں آیت. لکھا ہے کہ اگر وہ دن گھٹائے نہ جاتے تو کوئی بشر نہ بچتا, مگر برگزیدوں کی خاطر وہ دن گھٹائے جائیں. کن کی خاطر؟ برگزیدوں کی خاطر, ہماری خاطر. تو ٹوٹل دن کتنے ہیں؟ 1335 ڈیز. 1335 ڈیز ٹوٹل لینتھ ہے, ٹھیک ہے نا. تو یہ سمجھیے کہ 1335 ڈیز ہے. یہاں سے شروع ہو رہا ہے اجاڑنے والی مکروہ چیز. یہاں سے اینٹی کرائسٹ اناؤنسمنٹ کر رہا ہے کہ Today I am the God, Lord of the Lords, God of gods, everything. ٹھیک ہے نا, اب سے میں ورشپ کر رہا ہوں. So this is abomination of desolation. This is the day when he claims کہ اب کوئی قربانی نہیں ہوگی, اب میں ہی ہوں سب کچھ, ٹھیک ہے. So total وہاں سے لے کر سیکنڈ کمنگ تک جو ہے, جب عدالت دنیا کی ہوگی, جب خداوند یسوع مسیح کے پاؤں پہاڑ پر لگیں گے جس کو ماؤنٹ آف اولیوز کہا جاتا ہے, اور وہ 2 حصے ہوگا. 1335 ڈیز ہے. لیکن ایمانداروں کو جو ہے وہ کب خداوند اٹھائیں گے؟ 1260 ڈیز میں. تو یہ جو ایکسٹرا ڈیز بیچ میں ہے یہ دنیا کی عدالت کا ٹائم ہے. ان ایکسٹرا ڈیز میں ہم ہیون میں ہوں گے. ہاللیلویا. ان ایکسٹرا ڈیز میں ہم ہیون میں ہوں گے. لیکن کیا ہے کہ 1260 ڈیز کے بعد for 30 days ایک اور وہاں پر کام ہوگا, اور اس کے بعد جو ایکسٹرا 45 ڈیز ہیں اس میں اور چیزیں ہوں گی, ان کو ہم دیکھیں گے. سو ہماری ٹائم لائن جو ہے وہ اتنی ہے, کیونکہ بائبل میں لکھا ہے کہ ایلیا پر کتنے دیر کے لیے کہے تو اس نے برداشت کیا تھا؟ 3.5 سال, ٹھیک ہے نا. سو ہمیں 3.5 سال, اور ہمارے لیے وہ دن گھٹائے گئے ہیں. مینس کہ دن نہیں گھٹ رہے, لیکن ہمارا جو ٹائم ہے دنیا میں وہ کم ہو گیا, ٹھیک ہے نا. ہمیں خدا 1335 دن تک بھی انتظار کروا سکتا تھا, لیکن خداوند ہمیں وہ کام کروائے گا. اور مبارک ہے وہ جو لکھا ہے انتظار کرے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ زمین پر انتظار کرے, ہم باقی دن آسمان میں ہوں گے, ٹھیک ہے نا. سو دس از ہاؤ اٹ از. کلیئر ہے کہ نہیں؟ سمجھ آ گئی؟ تھوڑی نہیں ہے. سو میں دوبارہ آپ کو بتا سکتا ہوں کہ forget about this period جو کہ امن کے 3.5 سال ہے. ٹوٹل ٹائم جو دیا گیا ہے وہ 3.5 سال کا ہے مخالف مسیح کو, جب وہ اپنا رین کرے گا, جب وہ آ کر اپنے آپ کو تبدیل کرے گا. سو 3.5 سال بنتے ہیں 1260 ڈیز. لیکن ٹوٹل ٹائم پیریڈ جو دانیل کہہ رہے ہیں کہ ویٹ کرنا پڑے گا ہمیں, وہ ہے 1335 ڈیز. دیٹ مینس کہ another extra set of days on top of that. وہ کتنے سال ہیں آپ کو بتا سکتا ہوں. سو 1335 days minus 1260 days, ٹھیک ہے نا. سو 1335 minus 1260, سو یہ 75 days ایکسٹرا بن گئے, ٹھیک ہے نا. لیکن یہ 75 days بھی جو ہیں وہ کیسے ڈیوائڈ ہیں کہ 30 days کا پیریڈ اینڈ 45 days کا پیریڈ. وہ جو 30 days کا پیریڈ ہے اس کو جب ایڈ کیا ہے تو وہ کہہ رہے ہیں 1290 days, جو کہ دانیل بتا ہے.
और फिर एक्स्ट्रा 45 डेज जब ऐड किए गए तो वो 45 डेज हैं, वो है 1335 डेज। वो जो 30 डेज का पीरियड है उसमें प्याले और ये सब कुछ हो रहा होगा, और जो 45 डेज का वो सताए जाने का जो है वो वक्त है जिसमें अथाह गड्ढे से गंदी धुएं निकलेंगे, वो सब कुछ निकले और दुनिया के अंदर डिस्ट्रक्शन बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। उजाड़ने वाली वो है ना, उजाड़े हर एक चीज़ को फिर डिस्ट्रॉय करेंगे। दिस इज़ हाउ इट इज़, और इस तरीके से जो है ये सब कुछ काम होगा। लेकिन इस सब का आगाज जो है वो सील, बाइबल में खुदावंद ने दानियल को क्या कहा था कि तुम क्या करना है, सील कर दो, लेकिन एंड पर जो है वो क्या किया जाएगा, सील्स को खोला जाएगा। ठीक है ना, मुकाशफा की किताब 5वें बाब में लिखा है कि उन सील्स को खोला गया। रेवलेशन चैप्टर 5 में उन सील्स को खोला गया, और सील्स को खोलेगा कौन, खुदावंद यीशु मसीह खोलेगा। और जब सील को खोला गया तो पहली सील जब खोली जाएगी तो हम यहाँ पर खड़े होंगे, इन द बिगिनिंग ऑफ 7 years, इन द बिगिनिंग ऑफ 7 years। मेरे साथ देखें चैप्टर 6 रेवलेशन वर्स 1 लिखा है कि फिर मैंने देखा कि बर्रा ने उन 7 मोहरों में से एक को खोला, और उन चारों जानदारों में से एक की गर्ज की सी आवाज आती सुनी कि आ। और मैंने देखा कि क्या देखता हूँ कि एक सफ़ेद घोड़ा है, और उसका सवार कमान लिए हुए है, उसे एक ताज दिया गया, और वो फतह करता हुआ निकला ताकि और भी फतह करे। ये एंटी क्राइस्ट है, दिस इज द एंटी क्राइस्ट। ठीक है ना, ये किसको जो है कॉपी कर रहा है, मेरे साथ देखें रेवलेशन चैप्टर 19 में, और उसकी वर्स 11, 19 वर्स 11 लिखा है कि फिर मैंने आसमान को खुला देखा, और क्या देखता हूँ कि एक सफ़ेद घोड़ा है, और उस पर एक सवार है जो सच्चा और बरहक है, और रास्ते के साथ इंसाफ और लड़ाई करता है। ये जो सफ़ेद घोड़े वाला है चैप्टर 19 में, ये लड़ाई जो कर रहा है और इंसाफ कर रहा है, वो रास्ते के साथ कर रहा है, विद राइचियसनेस। ठीक है ना, हिज एक्शंस आर बेस्ड ऑन राइचियसनेस। उसकी जो लड़ाई है, वो जो इंसाफ करने के लिए आ रहा है, वो लड़ाई कर रहा है, वो बुराई की कुव्वतों के खिलाफ लड़ाई कर रहा है, और उसकी लड़ाई जायज़ है। लेकिन जो ये घोड़े वाला छठे चैप्टर में है वाइट, वो भी लड़ाई कर रहा है, उसको भी फतह करने के लिए कहा गया है, लेकिन वो जो है वो अनराइचियस वाइट। ठीक है ना, वो दुनिया को फतह कर रहा है। सो दो ये बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, वो सोचते हैं कि शायद ये भी खुदावंद यीशु मसीह हैं जो चैप्टर 6 में लिखे गए। ही इज नॉट जीसस क्राइस्ट, he is antichrist। ठीक है ना, जीसस क्राइस्ट विल कम एट द एंड ऑफ द टाइम, व्हाइट घोड़े पे बैठ के, जब उस टाइम एंड पे आएंगे। ठीक है ना, 1335 दिन के बाद जो है। लेकिन मुखालिफ मसीह जो है वो क्या आएगा, 7 साल के शुरू में जब आएगा तो पहली सील खोली जाएगी, और उसको व्हाइट घोड़े पर क्यों बिठाकर रिप्रेजेंट किया जाए, दैट डज नॉट मीन कि देयर विल, हम अपने टीवी स्क्रीन पर देखेंगे कि एक सफेद घोड़े पे बैठ कर गा रहा है, नहीं, ही विल कम क्लेमिंग टू बी क्राइस्ट। व्हाइट घोड़े से क्या मुराद है कि वो अमन की बात करता हुआ है। ठीक है ना, सो इट्स ऑल सिंबलिज्म, वो अमन की बात कर रहा है, और अमन के साथ जो है वो उसको कुमान दिया गया है, उसको ताज दिया गया है, मीन्स के उसको किंगशिप दी जाएगी, उसको इख्तियार दिया जाएगा। ही विल बिकम अ किंग फॉर अ शॉर्ट टाइम, लेकिन ही विल बिकम अ किंग। और लिखा है कि वो फतह करता हुआ निकला ताकि और भी फतह करे। वो कैसे फतह करेगा, वो इवेंचुअली ये सारे मिडिल ईस्ट को फतह कर लेगा, उसके साथ यूरोप को फतह कर लेगा। He will bring everybody in his control। ठीक है ना, तो ये जो पहली मोहर है, ये मोहर will last for 3.5 years। ठीक है ना, और उसके बाद जब उजाड़ने वाली मकरूह चीज रखी जाएगी, जब वो कुर्बानियों को बंद कर देगा, तब दूसरी मोहर खोली जाएगी। और लिखे कि मैंने दूसरे जानदार को ये कहते सुना कि आ, और फिर एक और घोड़ा निकला जिसका रंग क्या था, लाल था। उसके सवार को ये इख्तियार दिया कि जमीन पर से सुलह उठा ले, ताकि लोग एक दूसरे को कत्ल करें, और उससे एक बड़ी तलवार दी गई। सो दूसरी मोहर जो है वो मिडल ऑफ द वीक में, जब कुर्बानियों को मौकूफ किया गया है, जब इस सारे सिस्टम को वाइंड अप किया गया है, और उजाड़ने वाली मकरूह चीज अबॉमिनेशन ऑफ डेसोलेशन को रख दिया गया है, जिधर से टाइम लास्ट टाइम पीरियड शुरू होगा 3.5 years प्लस 75 days, तब सेकंड मोहर खोली जाएगी। दिस इज द टाइम जब अमन जो किया था मुआहदा वो खत्म हो गया, और उसकी जगह क्या आ जाएगा, सुलह जमीन से उठा ली जाएगी, और कत्ल व गारत शुरू हो जाएगी। और फिर फौरन उसी वक्त
भैया दूसरी भी, तीसरी और चौथी मोहर भी खोल दी जाएगी और पांचवी मोहर भी खोल दी जाएगी। वो कैसे होगी कि तीसरी मोहर जो है वो रोटी पानी सारी रिसोर्सेज को कंट्रोल कर ली जाएगी, और फोर्थ जब मोहर खोली जाएगी तो लिखा है कि 3 चीजों के साथ वो मारेंगे, तलवार, बल्कि 4 चीजों के साथ, तलवार, काल और वबा और जमीन के दरिंदे। मैंने पहले भी आपको बताया था कि तलवार और काल और वबा जो है ये शहरों में जो है वो होगा, लोगों के खिलाफ अटैक्स होंगे, पीपल विल बी किल्ड बाय द स्वॉर्ड, देयर विल बी फैमिन्स, फूड कंट्रोल किया होगा, देयर विल बी जो इसको कहते हैं वबा होगी, वहाँ पर जो है वो तरह तरह की बीमारियाँ फैल जाएंगी। लेकिन जो बियाबान में लोग होंगे वो उनके खिलाफ क्या अबलीस भेजने की कोशिश करेगा? जंगली दरिंदे भेजने की। सो थर्ड फोर्थ एंड सेकंड थर्ड एंड फोर्थ सील्स यहाँ पे खुलेंगी, और पांचवी फिर मोहर जब खुलेगी तो लिखा है कि बहुत सारे लोगों को वहाँ पर कत्ल करना शुरू कर देगी। तो पांचवी मोहर थ्रू आउट खुली रहेगी 3.5 साल की, ठीक है ना, क्योंकि उसमें क्या है कि मुकद्दसों को मारा जा रहा है, उनके सर काटे जा रहे हैं, उनको शहीद किया जा रहा है, और आवाज़ें आएंगी। सो हम क्या करेंगे, इन सील्स को थोड़ा और डिटेल में नेक्स्ट वीक पढ़ेंगे, और आज हमने काफ़ी इसकी डिटेल देखी है। सो देखेंगे कि ये सील्स जो हैं ये कैरी क्या कर रही हैं, व्हाट काइंड ऑफ मैसेज। और फिर छठी मोहर बिल्कुल एंड पे जाके होगी, जब वो लास्ट टाइम पीरियड शुरू होगा। लिखे ना कि दुनिया के बड़े बड़े जनरल जो हैं और फौजी सरदार और मालदार और बादशाह, वो कहेंगे कि पहाड़ों हमारे ऊपर गिर जाओ। क्यों कहेंगे? बिकॉज अदालत शुरू हो जाएगी, ठीक है ना। सो 5th एंड 6th सील के बीच में काफ़ी टाइम है। 5th सील है, सो यहाँ पर पहली सील खुल रही है, दूसरी तीसरी चौथी सील यहाँ पे खुल रही है, पांचवी भी यहाँ पे खुल रही है, लेकिन पांचवी सील जो है वो थ्रू आउट लास्ट टाइम पीरियड लास्ट करेगी। समझ आई सील्स की? थोड़ी समझ, इसको और एक्सप्लेन करूंगा नेक्स्ट वीक। गॉड ब्लेस यू ऑल, आमीन।